बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। मैं हूं नासिर जट नासिर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल सियासत इबादत। आज 9 जून है और आपके लिए बहुत बड़ी बड़ी ख़बरें हैं, बहुत अहम ख़बरें हैं। व्लॉग लाजमी एंड तक सुनिएगा। सबसे पहली बात, नैब ऑफिस में कल इमरान खान साहब को बहुत ज़्यादा ताख़ीर हुई। ताख़ीर क्यों हुई, कौन सी बड़ी शख्सियत से उनकी मुलाकात हुई और उस मुलाकात में क्या अहम मौज़ूआत ज़ेर बहस आए, इस पर भी बात करेंगे। और इसके अलावा इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, जो कि जिसको चूं चूं का मुरब्बा पार्टी भी कहा जाए तो मेरे ख्याल में बेजा नहीं होगा, इस पर भी बात करेंगे। इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत ने आज 12 मुलजमान को रिहा किया है और कुछ मुलजमान पे फ़र्द जुर्म भी आयद किए, उन्होंने इस पर बात करते हैं। फिर शाह महमूद कुरैशी साहब की रिहाई और उसके बाद उनका इमरान खान साहब से मुलाकात और उसके बाद उनका उस मुलाकात में जो पैगामात थे वो पैगामात फिर इमरान खान को पहुंचाए गए। उसके बाद इमरान खान साहब ने जो बात की वो भी पैगाम पहुंचाने वालों को पहुंचा दी गई। और उसके बाद जो नई सूरत हाल सामने आई, इस पर भी हम बात करते हैं। अली मोहम्मद खान साहब को 5वीं दफ़ा आज अदालत ने रिहा किया और उसके बाद फिर उनको दोबारा गिरफ़्तार कर लिया गया, इस पर भी बात करते हैं। पीडीएम टूट फूट का बुरी तरह शिकार हो गई है और ये टूट फूट किस नतीजे तक पहुंचने वाली है, अंदरूनी मामला क्या हैं, क्या वजूहात हैं। उनमें एक कश्मीर वाला जो इलेक्शन है बाग वाला वो, और रोहिंग्या बर्मा के मुसलमानों को जो पासपोर्ट इशू किए थे सऊदीया गवर्नमेंट के कहने पे, उसको वो पासपोर्ट और उनको वोटर लिस्टों में डालने का जो मामला है, इस पे भी काफ़ी इख्तलाफात हैं। इसमें चेयरमैन पीसीबी का भी मामला है। नवाज शरीफ साहब जो है वो नजम सेठी साहब को मुसलसल रखना चाह रहे हैं एक्सटेंशन दे के दोबारा, जबकि आसो ज़रदारी साहब जो हैं वो ज़का अशरफ साहब को लाना चाह रहे हैं। ये मामला है, इन पर भी बात करते हैं। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं कि शाह महमूद कुरैशी साहब ने जो पैगामात थे, जैसा कि सुनने में आ रहा था कि वो कुछ पैगामात लेके आए हैं, खान साहब से बात करेंगे। अगर शाह महमूद कुरैशी साहब का ट्रैक रिकॉर्ड देखा जाए तो वो जिस पार्टी में भी रहे और जिस पार्टी को उन्होंने छोड़ा वो असूली मौक़िफ़ों पे उन्होंने छोड़ा है। जैसे कि पीपल पार्टी को उन्होंने रेमंड डेविस को वापस करने के मामले पे छोड़ दिया था, तो तहरीक इंसाफ के साथ वो डट के खड़े हैं, पहले दिन से खड़े हैं। इसलिए बेजा शकूक बात को अपने ज़हन में मत लेके आएँ, क्योंकि माहौल ऐसा चल रहा है कि यकीन तो किसी को भी किसी पे नहीं रहा। इलेक्शन की बात करते हैं, मैंने सर्वे किया, लोगों से पूछा तो ज़्यादा लोगों ने मुझे ये बोला कि पहले आप बताएं कि इलेक्शन होगा भी कि नहीं। मतलब ये कि एक बिल्कुल अदम एतमाद की जो फ़ज़ा है और अदालतों के फ़ैसले, लोगों को बरी करना फिर उनको पकड़ लेना, ये सारे मामलात भी चल रहे हैं। इसके साथ साथ जो अहम बात है वो ये है कि पीडीएम में बहुत बुरी तरीके से टूट फूट शुरू हो चुकी है। नून लीग इंतखाबात को अगले साल तक लेके जाना चाह रही है, क्योंकि वो उनका लेवल फील्ड प्लान अभी कंप्लीट नहीं हुआ। जबकि जरदारी साहब के पास एक सूबा है जिसमें उनके ख्याल के मुताबिक उनके पास अक्सरियत भी है, तो वो चाह रहे हैं कि इलेक्शन हो, क्योंकि वो फिर भी बाकी रह जाएंगे इलेक्शन में, इसलिए वो इलेक्शन की तरफ आना चाह रहे हैं। और इसके अलावा भी वो मार्शल लॉ की विक्टिम जमात के तौर पे माने जाते हैं, इसलिए भी वो चाह रहे हैं कि इस मामले में भी इन तमाम जमातों में जो 13 अब 14 होगी, इनमें इख्तलाफात सामने आ रहे हैं। कश्मीर के जो इलेक्शन का मामला था, इसमें खुल के इन लोगों ने एक दूसरे के ऊपर बातें की हैं। हिना परवेज़ भट्ट साहबा ने भी इनको पीपल्स पार्टी को रख लिया हिट लिस्ट पे कि ये धांधली करते हैं ठप्पों के ज़रिए, जैसे पहले भी जीत रहे हैं। आपको पहले भी बताया था और शायद खान साहब भी इस बात पे बहुत ज़्यादा मुतमिन है, वो इस वजह से कि उनको पता है कि ये इनका कोई बयानिया एक नहीं है। इनका जो एक वाहद बयानिया था वो था माइनस इमरान खान, वो हो नहीं सका, वो कामयाब नहीं होता नज़र आ रहा। अब ये क्या कर रहे हैं, इनके बारे में आ रहा है कि एक फोरम पे इलेक्शन लड़ेंगे, मिलके इलेक्शन लड़ेंगे। इन सब मामलात में पीडीएम मुकम्मल तौर पर टूट फूट का शिकार है। इसमें चेयरमैन पीसीबी का मामला भी है। नून लीग चाहती है कि नजम सेठी साहब इस ओहदे पे रहें, लेकिन जरदारी साहब चाहते हैं कि वो ज़का अशरफ साहब को लेके आए। रोहिंग्या बर्मा में सऊदी हुकूमत के कहने पे पाकिस्तानी हुकूमत ने उन लोगों को, वो पनाहगज़ीन लोग थे, उनके पास शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट नहीं थे, वो सिर्फ पनाहगज़ीन ही थे, तो पाकिस्तान से दरख्वास्त की गई थी कि इनको पासपोर्ट आप जारी करें। तो 4 लाख से 5 लाख लोगों को पाकिस्तानी पासपोर्ट जारी हुए। अब उनका सारा रिकॉर्ड मौजूद है पाकिस्तान में। सनाउल्लाह साहब ये चाहते हैं, जिस वजह से उनका चेयरमैन नादरा तारक मलिक से बहुत झगड़ा अब मतलब बाहर भी आ गया, सबको पता लग गया, उन्होंने इस्तीफ़ा भी उनसे मांग लिया है। तो पहले भी तारक मलिक साहब ने पिछले इलेक्शन में भी इस तरह के घपलों से हाथ खींचा था, जिसके नतीजे में उनकी बेटी को भी अगवा कर लिया गया था, फिर वो बाहर चले गए।
پھر اس کے بعد وہ دوبارہ پاکستان میں آئے. تو خیر جی وہ جو معاملات ہے پاسپورٹ والا اور جو مردم شماری میں ان کا جو اندراج ہو چکا ہے, اب رانا ثناءاللہ صاحب چاہتے ہیں کہ ان کو مختلف ان کے جو حلقے ہیں, جو ان کے فیوریٹ حلقے ہیں, ان میں وہ ووٹ ڈیوائیڈ کیے جائیں, مطلب ٹھپا سسٹم. ابھی بھی ان کو امیدیں ہیں کہ الیکشن اسی پرانے پروسیس سے ہوں گے, جبکہ میرے خیال میں الیکشن آج ہوں, کل ہوں, اگلے سال ہوں, جب بھی ہوں گے وہ پرانے پروسیس پہ نہیں ہوں گے. اس دفعہ الیکشن جب بھی ہوئے فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں گے. تو یہ سارے معاملات ہیں جن پہ پی ڈی ایم ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. ان کا کوئی ایک بیانیہ نہیں ہے, کسی کا جیسے کسی کی دم کسی کی چونچ, یہ ان کا معاملہ چل رہا ہے. اچھا جی, اس کے ساتھ ساتھ کل نیب آفس میں عمران خان صاحب کو اتنی تاخیر کیوں ہوئی, وہ باتیں اب سامنے آ گئی ہیں. آپ کو اہم خبر دینے جا رہے ہیں. وہاں پہ اسٹیبلشمنٹ کی ایک بہت بڑی شخصیت کی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی, بہت سے ملکی مسائل کو ڈسکس کیا گیا, اور عمران خان صاحب نے اپنا جو موقف ہے الیکشن کا, اور جو جمہوری حق ہے عوام کو اس کا, اور اپنے جو قیدی لوگ ہیں جن کو بھیجا 9 مئی کے واقعات کی بیس بنا کے قیدی کیا ہوا ہے ان میں, اور جو خواتین اور بچے, ان سب معاملات پہ عمران خان صاحب نے ڈسکس کی ہے. تو سننے میں یہ آ رہا ہے, خبریں یہ ہیں کہ اس کی اچھی پیش رفت کوئی نہ کوئی نکلنے والی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ شاہ محمود قریشی صاحب نے عمران خان صاحب سے بات کرنے کے بعد دوبارہ اسٹیبلشمنٹ میں جنہوں نے ان سے پیغام رسانی کے لیے کہا تھا ان سے رابطے کیے ہیں. انہوں نے خان صاحب کا موقف ان کو واضح طور پہ بتا دیا ہے, اور نرمی نظر آ رہی ہے اب اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان صاحب کے مابین. اچھا جی, اب یہ جو نرمیاں آ رہی ہیں اس پہ ایک تو بیرونی پریشر بھی ہے. خان صاحب تو اپنا وہی ایک موقف جس پہ وہ کھڑے ہیں اسی پہ کھڑے ہیں, وہ یہ کہ عوام کو ان کا جمہوری حق دیا جائے اور آئین اور قانون کے مطابق الیکشن کروائے جائیں, اور ادارے اپنی ذمہ داریاں اپنے فیلڈ میں رہ کے اپنی ذمہ داریاں پوری کریں. وہ تو اپنے موقف پہ کھڑے ہیں. اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے جو نرمی آ رہی ہے اس کی 2-3 وجوہات میں آپ کو بتاتا ہوں. نمبر 1 تو بیرونی دنیا کا پریشر, IMF, ورلڈ بینک, ہمسایہ دوست ممالک, سب کا ایک پریشر ہے, کیونکہ دنیا بھی دیکھ رہی ہے. اپنی قوم کو تو دبایا جا سکتا ہے لیکن بیرونی دنیا پہ کسی قسم کا کوئی دباؤ نہیں ہے, اور وہ ان میں دوست ممالک بھی ہیں جو کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان استحکام کی طرف جائے. تو اسٹیبلشمنٹ اب یہ نہیں چاہتی کہ وہ کسی بھی ایسی پارٹی کو کارنر کر دے جس کی عوام میں مقبولیت 70% سے زیادہ ہو. اس وجہ سے بھی نرمی دیکھنے میں آ رہی ہے, اور دھند چھٹنے کا وقت ہوا چاہتا ہے, اور اچھے کی امیدیں لگتی جا رہی ہیں. اسی طرح انسداد دہشت گردی عدالت میں جو آج 12 ملزمان بری ہوئے ہیں, یہ بھی اس سلسلے کی ایک کڑی ہے. شاہ محمود قریشی صاحب کو دوبارہ گرفتار نہیں کیا گیا, انہوں نے پریس کانفرنس بھی نہیں کی, اور ان کو دوبارہ بھی گرفتار نہیں کیا گیا. یہ چیزیں بھی سمجھ میں آ رہی ہیں. اور 9 مئی کی جو جینوئن تحقیقات ہیں, جو بیرونی دنیا سے اور اندرونی دنیا ہمارے پاکستان سے جو معاملہ سامنے آئے ہیں, ان کو جب ڈیپلی ڈسکس کیا گیا تو اس میں تحریک انصاف, اس میں یہ واضح نظر آ رہا ہے کہ تحریک انصاف کو خاص ٹارگٹ نہیں کیا جا سکتا. ہجوم میں سے کچھ لوگ اندر گئے ہوں گے, وہ ہجوم کو کنٹرول کرنا کسی کے بس میں بھی نہیں ہوتا, یہ سب کو ہی پتہ ہے. لیکن جو ان کے اصل محرکات ہیں, جن کو فائدہ ہوا, جن کو ایک بیانیہ ہی نہیں مل رہا تھا کوئی بھی الیکشن لڑنے کے لیے, اب انہوں نے اپنا بیانیہ پیدا کیا. یہ ساری چیزیں اب کھل کے سامنے آتی جا رہی ہیں. ایک آپ کو پوسٹ 2 دن پہلے میں نے فیس بک پہ پوسٹ کی تھی, اس میں یہ بات کی تھی کہ جو پاکستان کے ادارے ہیں وہ اتنے بھی بیوقوف نہیں ہیں جتنے پی ڈی ایم والوں نے سمجھ رکھا ہے ان کو. تو وہ ایک انہوں نے ہائی لائٹ کر دیا ملک کے تمام لوٹے ایک طرف اکٹھے کر کے, اور بتا دیا عوام کو کہ یہ وہ لوگ ہیں جو ملک میں استحکام پیدا نہیں ہونے دینا چاہتے. آپ ان لوگوں کو رد کر سکتے ہیں اپنی ووٹ کی پاور سے. ہر چیز نکھر کے سامنے آ گئی ہے. اب تحریک انصاف میں بھی جو نئے لوگ آئیں گے, یا دوسری جماعتوں میں بھی, اب ایک آپ کو نکھار نظر آئے گا. پرانے بیانیے ختم ہونے جا رہے ہیں اور نئے بیانیے بنیں گے, اور نئے بیانیے عوام کی فیور میں ہی بنیں گے, کیونکہ اس کے علاوہ نہ اسٹیبلشمنٹ کے پاس کوئی حل ہے, نہ عدالتوں کے پاس کوئی حل ہے, اور نہ ہی کسی سیاسی جماعت کے پاس کوئی حل ہے. یہ اہم خبریں تھیں جو آپ کو بتانا ضروری تھا. اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں. مجھے اجازت دیجیے. آپ کا بھائی ناصر جیڈ ناصر, پاکستان زندہ باد.